बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर इरफान, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामाबाद प्रेस क्लब के बाहर, और मेरे पीछे जो आप लोग देख रहे हैं जिनके हाथों में प्ले कार्ड्स हैं, ये बुनियादी तौर पे वो लोग हैं जो सऊदी ओजर कंपनी के मुलाजमीन थे, और वो कंपनी से जब इनको आज से तकरीबन 6 साल पहले जब घरों को भेजा गया तो इनके साथ एक कमिटमेंट की गई थी, पाकिस्तान एम्बेसी इन्वॉल्व थी, और इन्हें कहा गया था कि आप जब पाकिस्तान पहुंचेंगे तो आपको फौरी तौर पे तमाम वाजिबात अदा कर दिए जाएंगे। आप में से तकरीबन सारे लोग ये जानते हैं कि हमारे पाकिस्तान कम्युनिटी के लोग जो बाहर रोजगार की तलाश में जाते हैं, जब वो वापस आ रहे होते हैं तो बिलखुसूस उनके घर वालों को बड़े इंतजार और उम्मीदें होती हैं कि उनका वालिद साहब आ रहे हैं, उनका भाई आ रहा है, किसी का बेटा आ रहा है, वो उनके लिए वहाँ से कोई तोहफे ताइफ लाएगा, कुछ कमा के लाएगा जिससे वो अपना घर बनाएंगे, बच्चों की शादियां करेंगे। बेशुमार ऐसे जो मामलात होते हैं वो हमारे ओवरसीज भाइयों की जिंदगी का हिस्सा होते हैं। लेकिन अफसोस का मुकाम ये है कि हमारी जब इनसे मुलाकात हुई तो उन्होंने हमें बताया कि इन्हें बगैर बेनिफिट्स के वहाँ से भेजा गया, और सितम ज़रीफ़ी ये कि जब ये यहाँ आए तो 6 साल तक का तवील अरसा गुजर गया। ये 5 दफ़ा तकरीबन जो मिनिस्टर ओवरसीज हैं उनके साथ भी मिले, जुल्फी बुखारी साहब के साथ। इसी तरीके से ये फॉरेन ऑफिस में भी गए, बाकी जगह गए, लेकिन इनकी कहीं सुनवाई नहीं हुई। आज हमारे साथ ये सारे लोग यहाँ मौजूद हैं। हम इनमें से चंद लोगों का मौक़िफ़ आपके सामने रखेंगे, और साथ ही साथ मैं ये कोशिश करूंगा कि इस फ्राइडे को हम इन भाइयों की आवाज़ को नेशनल मीडिया पे लेके आएंगे। जुमे के दिन हम इनका मौक़िफ़ भी सामने रखेंगे और हुकूमती हुकाम का मौक़िफ़ भी सामने रखेंगे, और पूरी कोशिश करेंगे कि इनको मैक्सिमम रिलीफ मिले। हम यहाँ मौजूद लोगों में से आप सर क्या कहेंगे कि ये जो मामला है सारा, इस पे आप गवर्नमेंट को क्या कहना चाहते हैं जितना आसान लफ्जों में, क्योंकि आपका जो दर्द है वो बहुत बड़ा है, सारे लोग समझते हैं, लेकिन हम ये चाहते हैं कि मुख्तसरन आपका मैसेज आ जाए कि इमीडिएटली क्या होना चाहिए। सर, इमीडिएटली ये है कि हमारा सबसे बड़ा बुनियादी जो प्रॉब्लम है वो फाइनेंशियली प्रॉब्लम है। हम लोग जो है कोई हम लोगों का जरिया रोजगार या कुछ भी नहीं है। सारे जितने लोग भी हैं मोस्टली हम सब एजेड लोग हैं, कोई जॉब नहीं कर सकते हैं, कोई काम नहीं कर सकते हैं। हमारे पास है कुछ नहीं है कि चलो कोई अपना छोटा मोटा रेडी लगाएं, कोई कारोबार करें, पल्ले हमारे कुछ नहीं है। हमारी जितनी भी सर्विसेज हैं, मैंने 34 या 34 साल मैंने वहाँ सर्विस की है। मेरे ड्यूज जो हैं वो बनते हैं 2,69,716 रियाल बनते हैं। तो मुझे अगर उससे 50% भी मिल जाएंगे तो मैं अपना छोटा मोटा कुछ कर सकता हूँ। और नाज़रीन एक चीज ये ऐड करें कि इनका जो केस है वो लीगल केस है, ये अप्रूव्ड केस है, ये कोई ऐसा केस नहीं है कि जो कन्फ्यूजन में है। ये गवर्नमेंट की तरफ से एक्सेप्टेड केस है, वहाँ की कंपनी की तरफ से भी, और हमारी जो एम्बेसी है वो भी उसमें ऑलरेडी हमारे जितने भी डॉक्यूमेंट्स थे वो पाकिस्तान एम्बेसी ने जो है वो हमसे लिए, और एम्बेसी ने जो है वो बाई फोर्स हम लोगों को भेजा कि ये आप लोगों के केस। उस वक्त पाकिस्तान के सफीर कौन थे वहाँ, अगर आप में से किसी को याद हो? मंजूरुल हक था साहब, उस एम्बेसडर थे, और हमारे साथ अपने प्रोग्राम में हम उनको भी इंशाल्लाह ताला कोशिश करके बैठाएंगे। अच्छा, ये नाज़रीन हमारे वो भाई हैं जिनको ये जब वहाँ थे कसम परसी में थे, इनको ड्यूज नहीं मिल रहे थे, 1 साल इन्होंने वेट किया। इस दौरान इनके दोनों वालिदैन माँ और बाप इस दुनिया फानी से रुखसत कर गए, लेकिन ये सिर्फ इसलिए है कि इनके ड्यूज मिले और ये आ सकें। और सितम ज़रीफ़ी ये है कि जब ये लोग अपने अपने एयरपोर्ट्स पे पहुंचे, इस्लामाबाद, लाहौर या कराची, तो वहाँ से इनके पास सिर्फ इतने पैसे थे कि बमुश्किल ये अपने घरों तक पहुंच सके, और ऐसे वो भी कर्ज लेके इन्होंने वहाँ पहुंचा। तो सर आप क्या कहेंगे सब? मैं जब वहाँ था 9 माह तक हमें तनख्वाह नहीं मिली, हमें खाना तक नहीं मिला। मैं डिप्रेशन का मरीज हो गया था, इतना डिप्रेस हो गया था कि मेरे पास गोली खाने के लिए पैसे नहीं थे, मेडिसिन के लिए। मैं इतना परेशान हो गया था। जब मैं वापस आया इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर, हमें 4,000 रुपया दिया मानसरा के लिए, तो मेरे पास जेब में सिर्फ 150 रियाल था। 150 रियाल में से मुझे अभी तक अफसोस है कि मेरे बच्चे मेरा हाथ देख रहे थे, मैं उनके लिए एक टाफी तक नहीं लाया। ये यकीनी तौर पे किसी वालिद के लिए बहुत बड़ा एक मामला होता है कि जब उसके बच्चे इंतजार कर रहे हैं और वो बेबस हो के वो उनके लिए कुछ ना कर सके। अपना सामान वहाँ पड़ा हुआ था। अच्छा, आप सर शकूर साहब क्या कहेंगे? अच्छा सर, मैं ये आपको इसलिए सबसे पहले तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया जो आप हमें कवरेज दे रहे हैं, और उसके बाद ये मैं एक बात करूं, क्योंकि मुझे तकरीबन जद्दे से लोग जानते हैं। मैंने रियाज के अंदर जब हमारी कंपनी दिवालिया शो हो रही थी तो उस टाइम एक बहुत सारा क्राइसिस आया था, हमारे लोगों की टांगें काट गई, हॉस्पिटल तक मैंने उनको लेके जाना, वहाँ से वापस होना, पूरी एम्बेसी के जो प्रोसीजर था
اس کے پوری ایمبیسی کے ساتھ وہاں منظور الحق تھے, محمود صاحب تھے سیکرٹری جو ایمبیسڈر کے, وہ ان کے محمود صاحب, ان کے ساتھ میرے بہت کلوز تعلقات تھے, کیونکہ میں پورا ان کو جو ہمارا جو ڈاکومنٹس تھے سب میں نے اپنے ہاتھوں سے کمپلیٹ کر کے ان کو دیے. اس کے بعد فیصلہ یہ ہوا کہ آپ لوگ پاکستان جائیں. وہ فیصلہ جو آپ کو جو مین ایشو ہے اس پوائنٹ کو نوٹ کریں آپ, وہ یہ فیصلہ ہوا تھا کہ آپ لوگ پاکستان جائیں گے, جس کے مختلف ایمبیسیوں نے اس کو ایکسپٹ کیا تھا سعودی گورنمنٹ کہ ہم آپ کو, سعودی گورنمنٹ آپ کو 100% پے کرے گی, 100% پے کرے گی, لیکن پاکستان میں جا کے پے کرے گی, یہ ایک پوائنٹ میں اندر پے کرے گی. ایک پوائنٹ ایڈ کروں کہ جس کمپنی سے یہ لوگ آئے وہ کمپنی سعودی گورنمنٹ نے سیل کر کے اس کا $12 ارب آپ بتا رہے تھے کہ وہ وہاں کے نیشنل ایسٹ میں جمع کیا گیا تھا تاکہ ان کو کمپنسیٹ کیا جا سکے. اس کے بعد جب ہمیں یہاں آئے تو اوورسیز والے وہ آلریڈی ایئرپورٹ پہ ہمارا ویٹ کر رہے تھے. انہوں نے آتے ہی ہمیں $2000 ہم کشمیر کے جو تھے جو مسلم لوگوں کو دے رہے تھے, لیکن جو راولہ کوٹ یا ڈسٹرکٹ کشمیر کے لوگ تھے ان کو $2000 مل رہا تھا. تو وہ $2000 اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ ایک ہفتے کے اندر آپ اپنا ڈاکومنٹس پورے کمپلیٹ کریں او پی ایف کے اندر, وہ بھی ہم نے کیے. اس کے بعد پھر ہمیں جب او پی ایف کے اندر زاہد صاحب تھے, میں نے 3 دفعہ ان سے میٹنگ بھی کی. انہوں نے مجھے یہی کہا تھا کہ انشاءاللہ ہم کر رہے ہیں, اس پہ کر رہے ہیں, اس پہ بات کر رہے ہیں. اسی دوران سپریم کورٹ کے اندر فیصلہ آیا جس میں حراری کو طلب کر دیا گیا تھا. وہ اگر مجھے کہیں بڑی جگہ پہ ٹائم ملے تو انشاءاللہ, کیونکہ شارٹ کٹ پروگرام ہے تو وہاں بڑا تفصیلی بیان کرو, تو حراری نے آ کے ہم سعودی گورنمنٹ کے اوپر کیس کر دیا تھا کہ بھئی میرے جتنے بھی جو آپ نے میرے بل بقایا ہے وہ مجھے دیں اور میں لیبر کو پے میں کروں گا. تو یہ ایک کیس سپریم کورٹ نے پھر سعودی گورنمنٹ کو بلایا جس کی پوری میرے پاس ڈاکومنٹس موجود ہیں, لیکن میں گھر سے لاؤں گا. ایک چیز اور آپ اب آپ یہ کریں, میرا ایک مشورہ ہے, میں لائیو بھی بتاؤں کہ جو ڈیٹا ہے نا آپ کے پاس جو اویلیبل لوگ ہیں, یعنی ممکن ہے کہ بعض لوگ اپنے اپنے معاملات میں لگ جاتے ہیں, ان کا گزارا چل رہا ہوتا ہے تو وہ پھر اتنا اس طرف نہیں آتے, لیکن وہ جو بہت مجبور ہیں جن کی تعداد جتنی بھی ہے 500 ہے, 1000 ہے, 1200 ہے, جو آپ سب آن بورڈ ہیں رابطے میں, ان کی ایک امیڈیٹ لسٹ تیار کریں تاکہ جو ہم گورنمنٹ کے سامنے رکھیں تو ہم وہ لسٹ رکھیں جو کہ بالکل موسٹ امیڈیٹ لوگ ہوں, یعنی جن کا فون نمبر بھی آپ کے پاس ہو, جن کے ہاؤس ایڈریسز بھی آپ کے پاس ہوں. سر آپ آخری پیغام کیا دیں گے, کیا آپ اس وقت گورنمنٹ کو امیڈیٹلی کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیس سارا آپ کا تقریباً اچھی طرح ایکسپلین ہوا ہے, لیکن آپ میسج کیا دیں گے گورنمنٹ کے لیے؟ کہ آخر میں یہی ہے کہ آپ نے سب یہ دوستوں نے بات کی ہے, ہم سارے فورمز پہ جا چکے ہیں اور ہمیں گورنمنٹ سے امید ہے کہ وہاں کے کراؤن پرنس سے بات کریں, ان تک یہ خبر نہیں ہے. اب صرف پی ایم صاحب تک ہمارا جانا باقی رہ گیا. باقی تو ہم آپ کو پتہ ہے نہ زیڈ بخاری صاحب نے کچھ کیا, نہ اوورسیز والوں نے کچھ کیا, نہ وزارت خارجہ, ہم ادھر بھی میرے پاس لیٹر پڑے ہیں. تو وہ ہمارے اس معاملے کو دیکھیں اور وہاں کے کراؤن پرنس سے بات کریں کہ بھائی ساری دنیا میں جو دیگر ملک ہیں ان کو پیسے دے رہے ہیں تو پاکستانیوں کو بھی دے دیں. اور بہت بڑا ریویو. یہاں خان محمد خان صاحب موجود ہیں تحریک جوانان پاکستان سے. خان صاحب تشریف لائیں پلیز. ایک آپ کو بھی جی ضرور ان کو بھی بلائیں آپ جب تک. اچھا, میں خان صاحب کو بلانے کا یہ مقصد تھا کہ خان صاحب یہ ایک مسئلہ ہے جو کہ انسانیت کا مسئلہ ہے, تو اس پہ آپ تمام احباب کی توجہ چاہیے ایک پوائنٹ کے لیے کہ اگر ایک ماہ کے عرصے میں یہ مسئلہ گورنمنٹ یا تو پرائم منسٹر صاحب آپ کو ٹائم دیں, ملیں, آپ کی بات سنیں. اگر نہیں سنتے تو آج کیا تاریخ ہے جی, 23 نومبر ہے, تو 1 جنوری کو انشاءاللہ تعالی تحریک جوانان پاکستان کے پلیٹ فارم سے آپ کے حق میں جی چوک میں احتجاجی دھرنا دیں گے ہم انشاءاللہ تعالی. یہ خان محمد خان صاحب اس کے تمام معاملات دیکھیں گے. آپ دوستوں کو آنے میں بھی اگر دشواری آئے گی تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی ہماری تنظیم جو ہے تحریک جوانان پاکستان وہ آپ کے ساتھ دے گی جن جن جگہوں سے آپ آنا چاہیں گے. کنونس کا 1 جنوری, اس سے پہلے ہم میڈیا ابھی تو 23 نومبر ہو گیا نا. جی کرتے ہیں, جسٹ 1 منٹ. آپ آج 23 نومبر تو ہو چکا ہے نا سر, آگے دسمبر ہے اور دسمبر کے بعد 1 جنوری کا ٹائم فریم دیتے ہیں جس میں آپ تمام احباب, تب تک ہماری کوشش ہوگی کہ پی ایم آپ کو ٹائم دیں. ہم بھی کوشش کریں گے, میں دفتر خارجہ سے بھی تمام لوگوں سے ہم بات کریں گے کہ آپ کے ایک ڈیلیگیشن کو بلا کے ملا جائے, اور جو ریکویسٹ آپ کو میں نے کی اپنی لسٹ تیار کریں امیڈیٹلی. اگلے 2 سے 3 دن میں 4 دن میں آپ ایک فہرست موسٹ امیڈیٹ جو انتہائی ضرورت مند ہے اور جو سب رابطے میں ہے, یعنی وہ لوگ جو اویلیبل ہیں, کوئی اور کسی ملک میں نہ گیا ہو, ان کی فوری لسٹ تیار کر کے مجھے واٹس ایپ کریں گے. میری یہ ذمہ داری ہوگی کہ 2 دن کے اندر یعنی 27 تاریخ سے پہلے 27 نومبر سے پہلے ہم گورنمنٹ سے بات کر کے آپ کو اس کا جواب لے کے دیں گے کہ یا تو فلاں دن آپ کی
प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग है, या 1 जनवरी को डी चौक में हम भी होंगे, आप भी होंगे और एक अच्छी तैयारी के साथ होंगे। इस तरह नहीं कि ऐसे बेसर उस्मानी के आलम में नहीं होंगे, पूरा एक इंतजाम करके आएंगे। हमारी बहनें तशरीफ नहीं है, हमारी बहनें फैसलाबाद से आई हुई हैं। जी, आप क्या कहना चाहेंगी बहन? भाई ਅਸੀਂ लाहौर से आए हैं, मेरे 3 बेटे गए सी, वो 5 साल हो गया सी, वो उधर वेले बैठ के आ गया, कोई पैसा नहीं मिला, कुछ नहीं, कोई कारोबार नहीं है, वो उधर कार नहीं आया, उसने कहा मम्मी तुम चले जाओ, ਅਸੀਂ नहीं जा सकते, ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਪੈਸਾ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ है, कोई कारोबार करें, कोई तो इन्हें महंगाई होगी, कोई बच्चों का सोचे तो क्या करें बच्चे। नाज़रीन ये देखें, मासूम बच्चों को लेके ये हमारी बहनें माएँ बहनें यहाँ धरने में आई हैं, तो ये सितम ज़रीफ़ी है। मैं बिल्कुल इन धरने की शुरा की बात को इंडोर्स करूँगा कि अगर आप ओवरसीज़ का वोट आपको चाहिए, ओवरसीज़ के रेमिटेंसेस के लिए आप पागल हुए फिरते हैं, तो फिर इन लोगों को आप अपने पास बुला के इनकी बात क्यों नहीं सुनते? बहरहाल मैं अपने नाज़रीन से भी कहूँगा और हुकूमत के आला हुकाम से भी, जिन तक हमारी आवाज़ पहुँच रही है, कि इस मामले को इमीडिएटली टेकअप किया जाए और 1 जनवरी इंशाअल्लाह ताला इंसानी बुनियादों पे, जैसे यहाँ बुजुर्गों ने भी कहा, ये एक डेडलाइन है गवर्नमेंट के लिए। अगर 1 जनवरी तक आपके साथ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं हुई, आपका मामला सेटल नहीं हुआ, तो इंशाअल्लाह ताला ये खान मोहम्मद खान साहब तरीके जवानान पाकिस्तान के इस्लामाबाद, पिंडी और नॉर्थ पंजाब के मामला देखते हैं, ये मौजूद होंगे और एक बड़ा काफिला जो हमारी तंजीम का हजारों लोगों का आपके इस्तकबाल में मौजूद होगा इंशाअल्लाह। और इंशाअल्लाह ताला फिर उस दिन वहीं 1 जनवरी को पीएम साहब आपको डी चौक में ही मिलेंगे, अगर इससे पहले उन्होंने जहमत ना की। हमारा हक